Assalamualaikum guys. In the last lecture, I have explained the concept of fixed point method and how we can do it through calculator. In this lecture, I will be explaining the concept of second method and how we can do it easily through calculator. Now before going or starting my lecture, please subscribe my channel because it gives me a great support. So let's start my lecture. सबसे पहले मैं थोड़ा सा कॉन्सेप्ट प्रोवाइड करूँगा आपको सेकंड मेथड के बारे में. सपोज मेरे पास एक फंक्शन गिवन है. जो सेकंड मेथड है वो एग्जैक्टली तो नहीं दे सकता, बट 90% जो इसका प्रोसेस है वो रेगुलर फाल्सी मेथड. आप मेरा लेक्चर देख लें. रेगुलर फाल्सी मेथड मैंने एक्सप्लेन किया था पिछले लेक्चर्स में, आप वो देख लें. तो 90% ऑफ द मेथड, सेकंड मेथड और रेगुलर फाल्सी मेथड, ये 90% सेम है. जस्ट सिंपल वैल्यूज़ के साथ हमने आगे जाकर खेलना है, थोड़ा सा प्ले करना है वैल्यूज़ के साथ, तो वो थोड़ा सा चेंज है. बाकी जो सारा मैं प्रोसेस करूँगा कैलकुलेटर में भी और जो भी प्रोसेस बताऊँगा तो आपको समझ आ जाएगी. अगर आपने मेरी वीडियो देखी है रेगुलर फाल्सी मेथड वाली, तो आपको फिर समझ आ जाएगी कि रेगुलर फाल्सी मेथड और सेकंड मेथड तो एक जैसे है. बस आखिर में थोड़ा सा सेकंड मेथड में हमें आखिर में थोड़ा सा ए और बी और एक्स की वैल्यूज़ के साथ थोड़ा सा खेलना है. अगर आपको वो खेल समझ आ जाए तो फिर आप सेकंड मेथड को सीख चुके हैं. अच्छा, रेगुलर फाल्सी मेथड में हम क्या करते हैं, जो भी फंक्शन हो हम उसे इन द फॉर्म ऑफ f इंटू एक्स इक्वल टू 0 की फॉर्म में लिख देते हैं. यहाँ मेरे पास पहले से ही उस फॉर्म में गिवन है फंक्शन f इंटू एक्स इक्वल टू 0 की फॉर्म में गिवन है. फिर मैं क्या करता था, दो वैल्यू सेलेक्ट करता था. इसी दो वैल्यू सेलेक्ट करता था कि एक वैल्यू के लिए फंक्शन की जो वैल्यू होगी वो पॉजिटिव आए और दूसरी वैल्यू के लिए फंक्शन की वैल्यू नेगेटिव आए. वही तरीका मैं सेकंड मेथड में भी करूँगा. सेकंड मेथड में भी मैं फंक्शन को f टू एक्स इक्वल टू 0 की फॉर्म में लिखूँगा और फिर दो वैल्यूज सेलेक्ट करूँगा. ऐसी दो वैल्यूज़ के जिसके लिए फंक्शन कि एक वैल्यू पॉजिटिव आए और दूसरी वैल्यू नेगेटिव आए. फिर उसके बाद मैं जो मेरे पास वो जो फॉर्मूला था ए एफ माइनस बी ई डिवाइडेड बाई एफ माइनस ई, वही फॉर्मूला मैं इधर भी अप्लाई करूँगा और उसी फॉर्मूला के ज़रिए ही मैं एक्स की वैल्यू को फाइंड करूँगा. फिर उसके बाद मैं इस तरह करूँगा, मेरे पास उस फॉर्मूला के ज़रिए x की पहली वैल्यू फाइंड हो जाएगी. फिर x की दूसरी वैल्यू फाइंड फंक्शन के लिए x की दूसरी वैल्यू फाइंड करने के लिए मैं रेगुलर फाल्सी मेथड में ये करता था कि पॉजिटिव वैल्यू को अगर a और b, अगर x की ऐसी वैल्यू आ गई कि फंक्शन की वैल्यू मेरे पास पॉजिटिव आ जाती है, तो मैं पॉजिटिव को पॉजिटिव से रिप्लेस करता था, नेगेटिव को नेगेटिव से रिप्लेस करता था. आप वो वीडियो देखते हैं, आपको समझ आएगी कि ये पॉजिटिव को पॉजिटिव से रिप्लेस करना, नेगेटिव को नेगेटिव से रिप्लेस करने वाली बात क्या है. लेकिन इस लेक्चर में इस सेकंड मेथड में मैं पॉजिटिव को पॉजिटिव से रिप्लेस करना और नेगेटिव को नेगेटिव से रिप्लेस करना बिल्कुल ख़त्म हो गया. बाइसेक्शन मेथड और रेगुलर फाल्सी मेथड में मैं इस तरह करता था, लेकिन अभी ये तरीका ख़त्म हो गया. एक्स की दूसरी वैल्यू फाइंड करने के लिए मुझे बी को ए की वैल्यू की जगह में बी को रिप्लेस करूँगा. ए की वैल्यू की जगह में बी को लिखूँगा और जो मेरे पास एक्स की वैल्यू आ गई है ना, प्रीवियस एक्स की वैल्यू, उसको मैं बी से रिप्लेस करूँगा. फिर उससे मुझे एक्स की वैल्यू फाइंड हो जाएगी और फिर दूसरे स्टेप के लिए मैं वही प्रोसेस करूँगा. कैलकुलेटर के ज़रिए अभी मैं करता हूँ, आपको समझ आ जाएगी. सबसे पहले रेडियन मोड और मैथ मोड मेरे पास ओपन हो, ठीक है. फिर उसके बाद मैं
ایک ای فنکشن لکھوں گا جو میں اے کے لیے ڈیفائن کروں گا. اوکے, یہاں پر اے کیوب مائنس 2a مائنس 5 پھر سیپریٹر پھر الفا ایف کیل پھر الفا بی اینڈ دین مائنس 2b مائنس 5. اوکے, پھر سیپریٹر پھر میں ایکس کی ویلیو ڈیفائن کرنا. فارمولا وہی ہے جو میں نے ریگولر فالسی میتھڈ کے لیکچر میں ایکسپلین کیا تھا, وہی فارمولا میں بالکل ہی یہی لکھ رہا ہوں. اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو آپ میرا وہ والا لیکچر دیکھ لیں. اس کے بعد ایف مائنس ای, پھر میں کیا کرتا ہوں, پھر میں سیپریٹر اور پھر سیپریٹر. اوکے, پھر میں وائی ویلیو ڈیفائن کرتا ہوں, مطلب فنکشن کی اوور آل ویلیو ڈیفائن کرتا ہوں, اور اس ابھی میں ایکس کو ریپلیس کروں گا. اوکے, اچھا, اس کے بعد میں کیلک پریس کر دوں. ایک کی انیشیل ویلیو میں نے 2 لی ہوئی ہے جس کے لیے فنکشن کی ویلیو نیگیٹو ہے, اور بی کی انیشیل ویلیو میں 3 لی ہوئی ہے جس کے لیے فنکشن کی ویلیو پازیٹیو ہے. اس کے لیے فنکشن کی ویلیو نیگیٹو آ گئی, اس کے لیے فنکشن کی ویلیو پازیٹیو آ گئی. پھر ایکول ٹو پریس کروں گا. ابھی ایکس کی ویلیو میرے پاس یہ آ گئی, یہاں بھی یہی آ رہی ہے. اس کے بعد فنکشن کی ویلیو نیگیٹو آ گئی, لیکن فنکشن ایکس کے لیے ابھی فنکشن کی ویلیو کیا آ رہی ہے, نیگیٹو آ رہی ہے. لیکن اس نیگیٹو کے ساتھ میرا کوئی کام نہیں ہے. میں جب دوبارہ آئٹریشن کروں گا, مطلب میں جب نیکسٹ اسٹیپ میں اے کی ویلیو ریپلیس کروں گا تو اے کی ویلیو میں ایکس کے ساتھ ریپلیس نہیں کروں گا جس طرح میں ریگولر فالسی میتھڈ میں کرتا تھا یا ٹرانزیکشن میتھڈ میں کرتا تھا. میں ایکس کی ویلیو اے کے ساتھ ریپلیس کرتا تھا, لیکن یہاں میرے ساتھ میں ایکس کے ساتھ کوئی کام ہی نہیں ہے. میں سمپل اے کی ویلیو بی کے ساتھ ریپلیس کروں گا. اب یہ کون سی ویلیو لے گا, اے وہ جو پریویسلی بی کے اے 3 ویلیو لے گا, کیونکہ بی کی ویلیو پریویسلی 3 تھی. ابھی پھر از اکول ٹو پریس کروں گا. اب یہاں بی کی ویلیو میں ایکس کے ساتھ ریپلیس کروں گا. ایکس کون سی ایکس کی ویلیو, یہ ایکس کی ویلیو جو میں نے ابھی فائنڈ کر لی تھرو کیلکولیٹر. پھر میں اکول ٹو پریس کر پھر میں اکول ٹو ابھی فنکشن کی بی کے لیے فنکشن کی ویلیو یہ آ گئی. ابھی یہ ویلیو آ رہی ہے ایکس کی ویلیو. اوکے, یہ میرے پاس یہی ہے. پھر وہی بات ہوگی کہ کریکٹ, پھر میں الفا اے کو بی کے ساتھ ریپلیس کروں گا. سوری غلطی ہو گئی, پھر سے کرتا ہوں. اوکے, پھر سے کرتا ہوں. الفا 35/17 دیٹس گڈ. پھر ایکول ٹو میں اصل میں بی کو ایکس کی جگہ ریپلیس کرنا بھول گیا, تو ابھی ٹھیک ہو گیا. اوکے, تو پھر ایکول ٹو اینڈ پھر سے ایکول ٹو 2.0948. سو یہ تب تک میں کرتا رہوں گا جب تک یہ میرے پاس ایکس کی ویلیو سیم نہ آ رہی ہو دوبارہ. تو پھر بعض اوقات مجھے یہ دیا گیا ہوگا کہ آپ نے کریکٹ اپ ٹو 3 ڈیسیمل پلیسز کریکٹ اپ ٹو 4 ڈیسیمل پلیسز فائنڈ کرنا ہے. تو اگر سیم آ رہی ہو 3 ڈیسیمل پلیسز 4 ڈیسیمل پلیسز تک تو وہ سیم ہو. تو یہ ہوا سیکنڈ میتھڈ کے بارے میں. تو انشاءاللہ آپ کو سمجھ ضرور آ گئی ہوگی, کیونکہ میں نے بہت سمپل ورڈز میں ایکسپلین کیا. اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, کیونکہ اس سے مجھے بہت زیادہ سپورٹ ملتی ہے. اللہ حافظ.